बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मेडिकल्स पर। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया गया, उनकी तख्लीक मिट्टी से की गई। लेकिन क्या आप जानते हैं कि औरत की तख्लीक किस चीज़ से की गई थी? मर्द की पसली से या किसी और चीज़ से? आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह ताला ने औरत को किस तरह तख्लीक किया। एक बार एक शख्स बारगाह रिसालत में हाजिर हुआ। अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कोई ऐसा मोमिन भी है जो जहन्नुम में बाकी रहेगा? गैब जानने वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वहाँ एक शख्स जो जहन्नुम के गहरे गड्ढे में होगा और ऊंची आवाज़ में या हन्नानु या मन्नानु पुकार रहा होगा। उसकी आवाज़ बुलंद होगी, यहाँ तक कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम सुनेंगे तो ताज्जुब से कहेंगे, अल्लाह जब, यानी अजीब बात है। फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अर्शे इलाही के सामने हाजिर होंगे, सर सजदे में रख देंगे। अल्लाह पाक फरमाएगा, ए जिब्राईल अपना सर उठाओ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम सर उठाएंगे। अल्लाह पाक फरमाएगा, ए जिब्राईल तुमने क्या अजीब चीज़ देखी? जिब्राईल अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे, या अल्लाह पाक, मैंने एक आवाज़ सुनी, कोई शख्स जहन्नुम के गहरे गड्ढे में है और या हन्नानु या मन्नानु कहकर पुकार रहा है। अल्लाह पाक फरमाएगा, ए जिब्राईल मालिक यानी दारोगा जहन्नुम के पास जाओ, उन्हें कहो वो बंदा जो हन्नानु या मन्नानु पुकार रहा है उसे जहन्नुम से निकाल लाओ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जहन्नुम के दरवाज़े पर तशरीफ़ ले जाएंगे, दस्तक देंगे। हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम बाहर आएंगे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उन्हें अल्लाह पाक का हुक्म सुनाएंगे। हुक्म सुनकर हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम जहन्नुम के अंदर चले जाएंगे। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे माँ अपने बच्चे को पहचानती है, हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम ऐसे ही जहन्नुम को पहचानते हैं। इसके बावजूद आप उस या हन्नानु या मन्नानु पुकारने वाले शख्स को तलाश नहीं कर पाएंगे। बाहर तशरीफ़ लाएंगे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करेंगे, ए जिब्राईल जहन्नुम ने गहरा सांस लिया है, इसलिए कौन सी चीज़ पत्थर है, कौन सी चीज़ लोहा है और कौन इंसान है, इसकी पहचान नहीं हो रही। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दोबारा अर्श इलाही के सामने हाजिर होंगे, सर सजदे में रख देंगे। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा, ए जिब्राईल सर उठाओ, तुम या हन्नानु या मन्नानु पुकारने वाले को क्यों नहीं लाए? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अर्ज़ करेंगे, मौला दारोगा जहन्नुम। हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम ने माज़रत कर ली है। वो कहते हैं, जहन्नुम ने सांस लिया है, उसकी वजह से पत्थर, लोहे और इंसानों के दरमियान कोई फ़र्क नहीं बचा है, किसी चीज़ की पहचान नहीं हो पा रही। अल्लाह पाक फरमाएगा, ए जिब्राईल अलैहिस्सलाम जहन्नुम के दरवाज़े पर जाएं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दोबारा जहन्नुम के दरवाज़े पर जाएंगे। हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम को या हन्नानु या मन्नानु पुकारने वाले का पता बताएंगे। हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम जहन्नुम के अंदर जाएंगे तो देखेंगे कि एक शख्स है, उसके पाँव उसकी पेशानी के साथ और हाथ गर्दन के साथ बंधे हुए हैं और जहन्नुम के सांप बिच्छू उसके साथ लिपटे हुए हैं। हज़रत मालिक अलैहिस्सलाम उसकी जंजीरें तोड़ देंगे और जहन्नुम से निकाल कर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के हवाले कर देंगे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उसे लेकर अर्श इलाही के सामने हाजिर होंगे और सर सजदे में रख देंगे। अल्लाह पाक फरमाएगा, ए जिब्राईल सर उठाओ। जिब्राईल अलैहिस्सलाम सर उठाएंगे। अब अल्लाह पाक उस बंदे से फरमाएगा, ए मेरे बंदे, क्या मैंने तेरी बेहतरीन तख्लीक नहीं की थी? क्या मैंने तेरी तरफ रसूल नहीं भेजे थे? क्या उन रसूलों ने तुम्हें मेरी किताब नहीं सुनाई थी? क्या मेरे रसूलों ने तुझे नेकी का हुक्म नहीं दिया था, तुझे बुराई से मना नहीं किया था? वो बंदा इन तमाम बातों का इकरार करेगा, यानी कहेगा, हाँ या अल्लाह पाक, तूने मेरी बहुत आला तख्लीक फरमाई, तेरे रसूल भी तशरीफ़ लाए, उन्होंने तेरे अहकाम भी सुनाए। अल्लाह पाक फरमाएगा, फिर तूने फ़लाँ फ़लाँ गुनाह क्यों किए? बंदा अर्ज़ करेगा, या अल्लाह पाक, मैंने अपनी जान पर जुल्म किया, जिसकी सज़ा में मुझे जहन्नुम में डाल दिया गया। इसके बावजूद मेरी उम्मीद न टूटी, मुझे तेरी रहमत से उम्मीद थी, इसीलिए मैं या हन्नानु या मन्नानु पुकारता रहा।
مولا تو نے اپنے فضل سے مجھے جہنم سے نکالا ہے، یا اللہ پاک اب مجھ پر رحم فرما۔ اللہ پاک فرمائے گا، اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، میں نے اس بندے پر رحم کیا اور اسے معاف کر دیا۔ دوستو، یہ ہے وہ جہنم جو ایک سانس لے تو پتھر، لوہے اور انسان کے درمیان فرق نہیں رہتا۔ یہاں تک کہ حضرت مالک علیہ السلام جو اہل جہنم کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے ماں اپنے بچوں کو پہچانتی ہے، یہ بھی پتھر، لوہے اور انسان کے درمیان فرق نہیں کر پاتے۔ یہ وہ جہنم ہے، اس میں وہ جائیں گے جن کے گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا۔ گناہ گار ہوں میں، لائق جہنم ہوں، کرم سے بخش دے مجھ کو، نہ دے سزا یا رب۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ مرد کی پسلی سے عورت کو تخلیق کرنے کے پیچھے کیا مقصد تھا، کیا راز تھا، کیا حکمت تھی۔ مرد کی پسلی سے عورت کو بنا کے اللہ پاک نے مرد کو اپنی اس حکمت کا اشارہ دیا کہ میں نے عورت کی تخلیق فرشتوں کی لائی مٹی سے نہیں کی، میں نے اسے تمہارے جسم کے حصے سے اس لیے نکالا کہ عورت کا تقدس اور پردہ قائم رہے، فرشتوں کو بھی خبر نہ ہونے پائے کہ زمین کی لائی ہوئی کس مٹی سے عورت کی تخلیق ہوئی۔ یعنی عورت کے تقدس کی حد تو دیکھیں کہ فرشتوں سے بھی اس کی بناوٹ کا پردہ لازمی قرار دیا گیا، اور پہلی عورت اسی مرد کی پسلی سے نکلی جس کی وہ منکوحہ کہلائی۔ اب بات آتی ہے پسلی کی کہ عورت پسلی سے ہی کیوں نکلی؟ کیا ٹیڑھا پن وہاں سے ملا؟ نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی میری وصیت قبول کرو، کیونکہ عورت کو پسلی سے پیدا کیا گیا ہے، اور پسلی میں سب سے زیادہ ٹیڑھا پن اس کے اوپر والے حصے میں ہوتا ہے۔ اگر تم اسے سیدھا کرنے لگ جاؤ گے تو اسے توڑ بیٹھو گے، اور اگر اس کو یوں ہی چھوڑ دو گے تو وہ ٹیڑھی ہی رہے گی۔ اس لیے عورت کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت قبول کرو۔ ایک اور روایت میں ہے، عورت پسلی کی مانند ہے، اگر تم اسے سیدھا کرنے لگ جاؤ گے تو اسے توڑ بیٹھو گے، اگر تم اسے فائدہ اٹھانے کا ارادہ رکھتے ہو تو ٹیڑھے پن کی ہی حالت میں فائدہ اٹھا سکتے ہو۔ ایک دوسری روایت میں ہے، عورت کو پسلی سے پیدا کیا گیا ہے، وہ کسی طریقے سے بھی تمہارے لیے سیدھی نہیں ہو سکتی، اگر تم اس سے فائدہ اٹھانے کا ارادہ رکھتے ہو تو ٹیڑھے پن کی ہی حالت میں فائدہ اٹھا سکتی ہو، اور اگر تم اسے سیدھا کرنے میں لگ گئے تو اسے توڑ بیٹھو گے۔ اس کے توڑنے سے مراد اسے طلاق دینا ہے۔ دوستو، یہاں بھی حکمت سے خالی بات نہیں، انسانی جسم میں دل اور بہت سے نازک حصے پسلی کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں، یعنی پسلی ایک ڈھال ہے ان نازک حصوں کے لیے۔ تو اللہ پاک نے عورت کو پسلی سے تخلیق کر کے یہ بات سمجھا دی کہ عورت وقت پڑنے پہ ڈھال بھی بن سکتی ہے، عورت ماں، بہن، بیٹی اور بیوی بھی ہے۔ کسی کی عزت کو مت اچھالیں، جتنا ہو سکے ہر بات میں مثبت پہلو تلاش کریں، منفی پہلو نکال کر اللہ کی بنائی تخلیق اور چیزوں کا مذاق نہ بنائیں۔ دوستو، ہم ابھی زندہ ہیں، ہماری سانس چل رہی ہے، کل بروز قیامت ہمارے اس دنیا میں کیے ہوئے اعمال تولے جائیں گے۔ اگر ہم نے دنیا میں خوب نیکیاں کمائی ہوں گی، خوب نمازیں پڑھی ہوں گی، روزے رکھے ہوں گے، صدقہ و خیرات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہوگا، نیکی کی دعوت کی دھومیں مچانے میں پیش رہے ہوں گے، والدین کی خدمت کی ہوگی، گناہوں سے بچتے رہے ہوں گے، تو انشاءاللہ اللہ پاک کی رحمت سے، اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے کل روز قیامت ہماری نیکیوں کا پلڑا باری ہوگا، اور انشاءاللہ ہم جنت کے حقدار قرار پائیں گے۔ اور اللہ نہ کرے اگر دنیا میں گناہ کیے ہوں گے، جان بوجھ کر نمازیں قضا کی ہوں گی، جان بوجھ کر روزے قضا کیے ہوں گے، فرض ہونے کے باوجود زکوٰۃ ادا نہ کی ہوگی، سودی لین دین جاری رکھا ہوگا، والدین کا دل دکھایا ہوگا، مسلمانوں کو تکلیفیں دی ہوں گی، فلموں ڈراموں وغیرہ میں وقت برباد کیا ہوگا، ہمارے گناہوں کے سبب کل بروز قیامت اللہ پاک کی رحمت سے محرومی ہوگی، ہمارے گناہ کا پلڑا وزنی ہو گیا، نیکیاں کم پڑ گئیں، تو ہم جہنم کے حقدار قرار پائیں گے۔ مجھے بخش دے بے سبب یا الہی، نہ کرنا کبھی بھی غضب یا الہی، گناہوں نے ہائے کہیں کا نہ چھوڑا، میں کب تک پھروں خار یا الہی، مجھے نارے دوزخ سے ڈر لگ رہا ہے، تو مجھ ناتواں پر کرم یا الہی، خدایا برے خاتمے سے بچانا، خدایا برے خاتمے سے بچانا، پڑھوں کلمہ جب نکلے دم یا الہی،
گناہوں سے بھرپور نامہ ہے میرا، مجھے بخش دے کر کرم یا الہی۔ دوستو ہم امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ہی ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل اردو میریکلز کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔